मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द है उस खालिक अज़ल के लिए, तमाम हम्द है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम के जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नूर रमज़ान, इसमें आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस हाज़िर खिदमत है। तमाम नाज़रीन और तमाम हाज़रीन को सैयद फरहान अली वारिस की जानिब से सलाम पहुँचे। आज हम 12वां रोज़ा इख्तियार करेंगे और हम अशरे मग़फ़िरत में दाखिल हो चुके हैं। अशरे रहमत से निकल कर अल्लाह की रहमतें हासिल करके, और अल्लाह करे कि हमें वो रहमतें हमारे पास कायम व दायम रहें, हमारे अमाल ऐसे रहें। और अब हम अशरे मग़फ़िरत में दाखिल हुए हैं। ये वो अशरा है कि जिसके अंदर हम अल्लाह से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत करने की इल्तिजा करेंगे कि अल्लाह हमारे गुनाहों को बख्श दे, और अल्लाह सबसे ज़्यादा जल्दी राज़ी हो जाने वाला है। आज का हमारा मौजू है इस्लाम और इख़लाक़ हुस्ना। दीन इस्लाम अपने मानने वालों को अच्छे इस इख़लाक़ की तरग़ीब करता है और इन्हें बुरे इख़लाक़ से रोकता है। हर वो आदत जो माशरे में खैर व भलाई का सबब बनती है, इस्लाम उसका हुक्म देता है, और जो माशरे में फ़साद और ख़राबी का बाइस बनती है, इस्लाम उससे मना फरमाता है। एक इंसान का अच्छे अखलाक वाला होना इस्लाम में मतलूब और मरगूब है। इस्लाम ने अच्छे अखलाक को ईमान और इस्लाम की निशानी बताया है, और मुसलमानों को यह दर्ज दिया है कि बुरे और गंदे अखलाक किसी भी मोमिन के शायाने शान नहीं होते। कुरान मजीद में बहुत सी आयतें हैं जो अच्छे अखलाक को तरगीब देती हैं। जैसे फरमाने बारी ताला है, अल्लाह ताला अदल का, भलाई का और कराबतदारों के साथ हुस्न सलूक करने का हुक्म देता है, बेहयाई के कामों, नाशाइस्ता हरकतों और जुल्म व ज़्यादती से रोकता है। वो खुद तुम्हें नसीहत कर रहा है कि तुम नसीहत हासिल कर लो। हज़रत अबू दरदा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मीज़ान में हुस्न इख़लाक़ से बढ़कर कोई अमल ज़्यादा सकील नहीं। इसी तरह कुरान मजीद में बद इख़लाक़ी से मना किया है। फरमाने बारी ताला है, ए ईमान वालो, मर्द दूसरे मर्द का मजाक ना उड़ाएं, मुमकिन है कि ये इनसे बेहतर हो, और ना औरतें दूसरी औरतों का मजाक उड़ाएं, मुमकिन है अल्लाह के नज़दीक ये इनसे बेहतर हो। नाज़रीन, अल्लाह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहादीस के ज़रिए हमें पैगाम पहुँचाते हैं, आइमा ताहिरीन अपने अक़वाल के ज़रिए, औलिया कराम अपनी बातों के ज़रिए, हर जगह एक ही चीज़ का जिक्र आया है और सख्ती के साथ आया है कि हुस्न इख़लाक़ करो। हुस्न इख़लाक़ नहीं है, कहा जाता है ना कि मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि इंसान अपनी ज़बान के पीछे पोशीदा है, और इंसान के लबों से निकले हुए, ज़बान से निकले हुए अल्फाज इतने ज़्यादा सख्त होते हैं कि किसी चीज़ से लगाया हुआ ज़ख़म, छुरी से लगाया हुआ ज़ख़म तो भर जाता है, लेकिन ज़बान से लगा हुआ ज़ख़म कभी नहीं भरता। इसलिए हमें हुस्न इख़लाक़ का ख्याल रखना चाहिए। इस हवाले से हम दीन में हुस्न इख़लाक़, कुरान में हुस्न इख़लाक़ और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हुस्न इख़लाक़ के बारे में क्या कहा है, और माशरती पहलू में भी बात करेंगे। मेरा एक्सपीरियंस, आपका एक्सपीरियंस, इन सबका एक्सपीरियंस है। जो हमारे साथ आज उलमा कराम हैं, अल्लामा अली वक़ार कादरी साहब हमारे साथ रोज़ होते हैं। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप दीन इस्लाम की बातों से हमें फैज़याब करते हैं। सैयद मंजूर कौनैन साहब के फ़र्जंद जनाब सलमान कौनैन साहब, जिन्होंने कल हमें ज्वाइन किया वाकई से ख़ास तौर पर तशरीफ़ लाए, और हमारी सहरी ट्रांसमिशन में आज इनका दूसरा दिन है। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह आपका आना, आपकी इबादत कबूल फरमाए। और नाज़रीन, हमारे साथ आज एक स्पेशल गेस्ट हैं कि जो ख़ास तौर पर हमारी रिक्वेस्ट पर तशरीफ़ लाई हैं अपनी मसरूफ़ियात को तर्क करके। और ये मैं ये समझता हूँ हमारे लिए नहीं,
یہ خالصتاً اللہ کے لیے آئی ہیں کہ یہ مہینہ اللہ کا ہے. ہر شخص چاہتا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں صحیح کرے, اللہ کی بارگاہ میں نیک اعمال کر جائیں, تاکہ کچھ نہیں پتہ کون سا عمل ہماری بخشش کا سبب بن جائے. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, اور معروف شخصیت ہیں پاکستان کی, تعارف کی محتاج نہیں ہے, ان کا نام ہی ان کا بہت بڑا تعارف ہے. جناب حمیرہ ارشد صاحب, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ بہت شکریہ آج آپ نے ٹائم دیا, اور بڑی دلی خوشی ہوئی کہ آپ نے ساری مصروفیت کو ترک کر کے ہمارے لیے تو آئی, لیکن خاص طور پر اللہ کے لیے آپ تشریف لائیں کہ اللہ کا ماہ مبارک ہے, رمضان المبارک ہے, اور اس میں آپ نے ہمیں آج حمد بھی سنانی ہیں اور نعتیں بھی سنانی ہیں, تاکہ وہ لوگ جو سننا چاہتے ہیں کہ حمیرہ ارشد صاحبہ رمضان کیسے گزارتی ہیں, حمیرہ ارشد صاحبہ ایز اے مسلمان اللہ کی بارگاہ میں کیا ہدیہ پیش کرتی ہیں, وہ آج ہم پوری دنیا دیکھیں گے انشاءاللہ. اور ناظرین, ہمارے ساتھ ایک اور معزز نعت خوان موجود ہیں جو کہ ایک ایسے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں کہ جو نعت خوانی کے حوالے سے جانا پہچانا گھرانہ, ایک مہذب گھرانہ ہے. جناب اعظم چشتی صاحب کے خانوادے سے تعلق ہے. ارشاد اعظم چشتی صاحب کے فرزند ہیں, بہت اچھے نعت خوان ہیں, اپنے دادا کی لیگیسی کو آگے لے کر چلے, ان کے والد, اور پھر ان کے والد کی لیگیسی کو آگے لے کر چل رہے ہیں یہ خود حسیب چشتی صاحب. بہت شکریہ آپ تشریف لائے اور آپ نے ہماری ٹرانسمیشن میں. تھینک یو جناب, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, ہم کرتے ہیں گفتگو کا آغاز. سب سے پہلے ہم علامہ علی وقار قادری صاحب کی طرف رجوع کرتے ہیں. پہلا سوال علامہ صاحب میرا آپ سے یہ ہے کہ اسلام حسن اخلاق کا اتنی شدت سے درس دیتا ہے, آخر اس کے اندر کون سا ایسا کمال ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. شکریہ. اس سے پہلے حسن اخلاق کا مطلب سمجھنا ذرا ضروری ہے, چونکہ وہ اس لیے ضروری ہے, ورنہ میں براہ راست آپ کے سوال پہ آ جاتا. جو حسن اخلاق کا مطلب ہمارے ہاں عام طور پہ سمجھا جاتا ہے کہ کسی کے ساتھ ہنس کے ملنا, اچھے طریقے سے ملنا, یہ مطلب جو ہے یہ آدھا ہے, نامکمل ہے. اور جو اصل روح ہے حسن اخلاق کی, اس کے یہ بالکل برعکس ہے یہ تصور. اخلاق کا مطلب خلق سے بنا ہے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے, اس کا لفظی مطلب ہے پختہ عادت. اس کا لفظی مطلب ہوتا ہے پختہ عادت. پختہ عادت سے مراد ہے, حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے حسن اخلاق کو ڈیفائن کیا کہ ایسی عادات, ایسا رویہ جو آپ کو کسی بھی بندے کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے خود سے اپنانا نہ پڑے, بلکہ وہ آپ کی فطرت میں ایسا رچا بسا ہو کہ آپ جب اس طریقے سے بندے سے ڈیل کریں, اگلا تصور کرے کہ میرے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آیا جا رہا ہے. ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی آتا ہے, ہم بڑے غصے میں بیٹھے ہوتے ہیں, وہ جاتا ہے, اس سے 2 منٹ ہنس کے بات کرتے ہیں, اور اس کے پیچھے پھر اس کی اچھائی برائی شروع کر دیتے ہیں. تو اب اس کے ظاہری بات نہیں, پہلو بھی ہم بعد میں آئیں گے, تو پہلے تعریف یہ سن لیں, آگے موقع ہو تو بات کرتے رہیں گے انشاءاللہ, کہ حسن اخلاق ایسی پختہ عادت کو کہتے ہیں. اخلاق یہ نہیں ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے ہم اپنا موڈ ٹھیک کر لیں, یا تھوڑی دیر کے لیے کچھ کر لیں, ایک بندے سے ٹھیک کر لیں اور باقی 4 بندوں کے ساتھ وہی کلاس ہوتی رہی ان کی, اور ان کے ساتھ وہی بد زبانی ہوتی رہی. تو حسن اخلاق ایک پختہ عادت جو بغیر کوشش کے, یہ بار بار سننے والی بات ہے, جو بغیر کوشش کے ہم سے صادر ہو, اور جس طرح کے ساتھ ہم یہ معاملہ کر رہے ہیں وہ یہ سمجھے کہ یار یہ کتنا خوش اخلاق آدمی ہے اور یہ کتنا حسن اخلاق سے پیش آتا ہے, اس کو شرعاً حسن اخلاق کہتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بڑی اچھی گفتگو. اس کو ابھی ہم بڑا طوالت کے ساتھ اس کو آگے لے کر چلیں گے. حمیرہ ارشد صاحبہ, آپ نے رمضان المبارک کے حوالے سے خصوصی کلام بھی تیار کیا ہے, کیا ایسا ممکن ہے وہ کلام ہم اس ٹرانسمیشن میں سن سکیں؟ ضرور. بسم اللہ. ماہ رمضان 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 سج گئے در و دیوارے رمضان
माहे रमजान, माहे रमजान। रहमत का महीना है ये, बरकत की है रातें, इस पाक महीने में है बस कर्म की बातें। रहमत का महीना है ये, बरकत की है रातें, इस पाक महीने में है बस कर्म की बातें। है बांट रहा चारों तरफ रहमत रहमान। माहे रमजान, माहे रमजान, माहे रमजान, माहे रमजान। पुरनूर फिजाएं हैं ये, कैसा है नजारा, मसरूफ इबादत में आलम है ये सारा। पुरनूर फिजाएं हैं ये, कैसा है नजारा, मसरूफ इबादत में आलम है ये सारा। माफी का तलबगार, माफी का तलबगार है उस जात से इंसान। माहे रमजान, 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 माहे रमजान।